हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट एड में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब टू माय चैनल। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप इसको भी लाइक कर सकते हैं, क्योंकि मैं अक्सर वीडियो इस पर भी अपलोड करता रहता हूँ। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और देखने के बाद अपने प्यारों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। मैं इस चैनल में आपके लिए मुफीद तिब्बी नुस्खे, देसी टोटके और बहुत सारी इंफॉर्मेटिव चीजें लाता हूँ जो आपकी लाइफ को बड़ा टब लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज मैं इस वीडियो में आपके लिए क्या लाया हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों, क्या हाल है। आज मैं आपको बहुत ही प्यारे टॉपिक और बहुत ही अच्छे नॉलेज की तरफ ले जा रहा हूँ कि आज के ज़माना में जो ज़हीन अफराद होते हैं वो कैसे होते हैं, वो उनका रवैया किस किस्म का होता है, उनका बिहेवियर किस किस्म का होता है, उनका एटीट्यूड किस किस्म का होता है, वो किस तरह के एक्ट अपान करते हैं, वो किस तरह की हैबिट्स रखते हैं, वो किस तरह की आदत अपनाते हैं जिसकी वजह से लोग पहचानते हैं कि ये बंदे ज़हीन हैं या ये बंदे ज़हीन नहीं हैं, ये बंदे एजुकेटेड हैं या ये बंदे अनएजुकेटेड हैं। तो आज मैं आपको बहुत ही प्यारे नॉलेज की तरफ ले जाऊंगा। इस तरह का नॉलेज यूट्यूब पर फैलाते हैं लेकिन बहुत ही कम फैलाते हैं लोग। जैसा कि आपने सुना है कि इब्न अल-हाशिम बहुत बड़े साइंसदान गुजरे हैं अपने ज़माने के, अपने दौर के, अल-बिरूनी, इसके अलावा अरस्तु, बहुत सारे अगर गिनना हम शुरू कर दें किताबें भरी पड़ी हैं साइंसदानों की, तो उनकी जहानत का क्या कहना, उनकी क्या वजह है कि वो इतने ज़हीन हुआ करते थे कि वो इस तरह अपने आप को समझते थे कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे तेरी रजा क्या है। तो भाइयों, आज इसी के तहत मैं कि ज़हीन अफराद कैसे होते हैं, वो किस तरह की आदत अपनाते हैं, उनमें क्या क्या खसूसियात हैं, आज इसमें अपनी वीडियो में आपको यही मैसेज दूंगा और यही आपको बताऊंगा कि अगर आपने भी ज़हानत अपनानी है तो आपको किस किस्म का एटीट्यूड इख्तियार करना होगा, आपको किस किस्म का रवैया इख्तियार करना होगा जिसकी वजह से आप माशरे में पहचाने जाए, जिसकी वजह से आप अपने लोगों में, अपनी बिरादरी में अच्छे साबित हों। तो चंद एक आदत हैं, अगर आप भी इनको अपनाएंगे, आप भी इंशाअल्लाह इन पर अमल करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप भी ज़हानत जैसी अजीम नेमत आपके कदम चूमेंगी इंशाअल्लाह। तो दोस्तों, चलते हैं अपने नई वीडियो की तरफ, जो कि आज का टॉपिक भी है। थोड़ा सा अगर टॉपिक लंबा हो जाए तो बर्दाश्त करने की कोशिश कीजिएगा। ज़हीन होने की ख्वाहिश हर इंसान की होती है और ज़हीन अफराद हर कोई आपको पता है कि पसंद करने की कोशिश करता है, लेकिन आखिर ऐसी कौन सी खुसूसियात हैं जिनसे ज़हीन अफराद की शनाख्त की जा सकती है। मारूफ अमरीकी मुसन्निफ आर्टिस्ट हैमी का कहना है कि ज़हीन अफराद खुश होना एक ऐसा अमल है जो मैंने अपनी जिंदगी में बहुत कम देखा है। आपने ज़हीन अफराद को आम अफराद के मुकाबले में कुछ मुख्तलिफ देखा हुआ, इनकी आदत, चीज़ों को महसूस करने के तरीके, गुफ्तगू, गुफ्तो शनीद, बातचीत करना वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ें दूसरे बंदों से अलग थलग होती हैं। आपने कई दफ़ा नोट किया होगा कि जो ज़हीन बंदा हो गया उनकी हैबिट्स दूसरे बंदों से अलग होंगी। ऐसे लोग तन्हा पसंद, कम मेल जोल रखने वाले और बेतरतीब आदत के मालिक भी होते हैं। क्या आपने कभी गौर किया कि ज़हीन अफराद को खुश होने का मौका बहुत कम मिलता है? अगर ये एक नहायत जिंदगी गुजार रहे होते हैं, अगरचा के इनकी जिंदगी में कोई कमी ना हो और ना ही उन्हें दुनिया की हर नेमत हासिल होती है, तब भी फिर भी वो खुश नहीं, आप देख सकते हैं उनको, यानी वो खुशी ज्यादा उनको नहीं होती। मेरे नफ्सियात का कहना है, वो चंद एक वजूहात बयान करते हैं। मेरे नफ्सियात जो हैं उन्होंने तज्जिया किया है, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया है, ये आप भी सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आप हैरान रह जाएंगे। सकरात का कहना है, अपने आप को ज़हीन नहीं समझते।
سقراط کا کہنا ہے کہ مجھے معلوم ہے میں ذہین ہوں کیونکہ میں جانتا ہوں کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ ایسے افراد جو اپنے آپ کو ذہین سمجھے ان سے دور رہیں کیونکہ یہ بے وقوف ہوتے ہیں۔ ایک ذہین شخص کبھی بھی اپنے آپ کو ذہین نہیں کہتا بلکہ وہ اپنے کام سے ذہانت کو ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بڑا ہے وہ کبھی بھی اپنے آپ کو بڑا نہیں کہے گا، جو عقل مند ہے وہ اپنے آپ کو کبھی بھی عقل مند نہیں کہے گا، جو ایجوکیٹڈ ہے وہ اپنے آپ کو کبھی بھی ایجوکیٹڈ نہیں کہے گا۔ کیوں؟ کہ وہ اپنے ہنر سے، اپنی تعلیم سے لوہا منواتا ہے، اپنے آپ کو ثابت کرواتا ہے کہ میں ایجوکیٹڈ ہوں۔ وہ زبان سے کبھی بھی نہیں کہے گا کہ میں ایجوکیٹڈ ہوں۔ ذہین افراد کی قوت تخیل بلند، انداز فکر مختلف ہوتا ہے۔ وہ چھوٹی چھوٹی کامیابیوں یا چیزوں پر خوشی نہیں ہو پاتے کیونکہ ان کے مد نظر بڑی کامیابی اور بڑا مقصد ہوتا ہے۔ بہت زیادہ سوچنا، ذہین افراد ہر شے کے بارے میں بہت زیادہ سوچتے ہیں۔ وہ مختلف خوشگوار اور تلخ واقعات کا بار بار تجزیہ کرتے ہیں اور ہر بار اس بات سے سوچتے ہیں کہ یہ جو میں نے تلخ کلامی کی، یہ جو میں نے کام کیا وہ کیسے ہو گیا، جس میں کہیں نہ کہیں دکھ یا تلخی کا عنصر پایا جاتا ہے۔ میں نے یہ کام کیوں کیا، یعنی جو ذہین اور سمجھدار بندہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے بلند ذہنی سطح۔ ذہین افراد کی ذہنی سطح عام افراد سے کچھ بلند ہوتی ہے۔ وہ عام افراد کے بے حد مقصد خیالات گفت و شنید میں حصہ نہیں لے سکتے۔ جب انہیں اس میں ناکامی حاصل ہوتی ہے تو وہ تنہا اور اداس سی محسوس کرنے لگ جاتے ہیں۔ ایسے افراد اپنے جیسے ذہنی معیار کے حامل افراد کے ساتھ نہایت خوش رہتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے اپنا محاسبہ کرنا۔ ذہین افراد اپنی ذات کے لیے کڑا معیار رکھتے ہیں اور نہایت سخت اصولوں پر اپنا محاسبہ کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو بطور سزا زندگی کی کئی نعمتوں اور رشتوں سے محروم بھی کر لیتے ہیں، انہیں اداسی کا شکار بھی بنا دیتی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے دماغی امراض کا شکار۔ میرے نفسیات کا کہنا ہے کہ حد سے زیادہ ذہین اور حساس افراد اکثر، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر اوقات دماغی امراض اور الجھنوں کا شکار بھی ہوتے ہیں، جس میں سب سے عام مرض ہائپوٹرس آرٹ بھی ہے، رات گئے تک جاگنا۔ ذہین افراد جو ہیں وہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا، میڈل یونیورسٹی کی 1000 نوجوانوں پر کی جانے والی تحقیق ریسرچ میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ رات گئے تک جاگنے والے افراد وہ جاگنے والوں کے مقابلے میں آئی کیو لیول میں زیادہ آگے ہوتے ہیں، یا یوں بول دیجئے کہ کافی زیادہ ذہین ہوتے ہیں۔ تو کیا آپ بھی رات گئے تک جاگنے کی عادی ہیں؟ یعنی جو رات گئے تک جاگتا رہتا ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ اندرونی طور پر، ذہنی طور پر بہت ایجوکیٹڈ ہے، بہت سینسیبلٹی اس کے اندر بہت زیادہ ذہین ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ذہین افراد کے دوست بہت کم ہوتے ہیں۔ لندن اسکول اکنامکس اور سنگاپور کے نارمن لی مینجمنٹ یونیورسٹی کی مشترکہ تحقیق کے مطابق ذہین افراد دوستوں سے میل ملاپ کی بجائے اپنے دنیا میں زیادہ خوش رہتے ہیں۔ تحقیق میں یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ ذہین افراد جتنا زیادہ دوستوں کے ساتھ میل جول بڑھاتے ہیں، زندگی پر سے ان کا اطمینان اتنا ہی کم ہو جاتا ہے۔ یعنی ذہین افراد اتنا میل جول لمبا چوڑا نہیں رکھتے۔ یہ ریسرچ ہوئی ہے، اس پر تحقیق ہوئی ہے۔ تو دیکھا پیارے بھائیوں، میں نے آج آپ کو کتنے بڑے علم سے آگاہی دلائی کہ ذہین افراد، ایجوکیٹڈ افراد اور ان ایجوکیٹڈ افراد میں کیا فرق ہوتا ہے۔ تو کیا یہ عادات آپ میں تو نہیں پائی جاتی؟ ایک بات آپ ذہن نشین کر لے کہ وہ بندہ کبھی بھی کسی موڑ پر بھی کامیابی کے قدم نہیں چوم سکتا جو کہتا ہے کہ میں کامیاب ہوں، میں ذہین ہوں، میں ایجوکیٹڈ ہوں۔ یعنی جو بھی اس قسم کے اپنے بارے میں سوچتا ہے کہ وہ سمجھے کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں، اور وہ زندگی میں اپنی لائف میں سیکھنے کا، لرن کرنے کا عمل وہ زندگی میں کھو دیتا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، آپ بھی اپنے آپ کو نیچا سمجھے،
اگر آتا ہے تو پھر بھی کہیں مجھے کچھ نہیں آتا، اور اپنے کام سے، اپنے ہنر سے، اپنے سکل سے، اپنی پڑھائی سے لوہا منوانے کی کوشش کریں تاکہ بندے آپ کا دل جیت جائیں۔ تو چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔ Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care, bye, see you again next time. Allah Hafiz.